नाज़रीन, पाकिस्तान में इस वक्त पाकिस्तान की सियासी तारीख का सबसे बड़ा बहरान, सबसे खौफनाक बहरान पैदा हो गया है। और सेनेट के बाद, इससे पहले सेनेट का 3 दफा बाकायदा जो इजलास होना था, उसका टाइम चेंज किया गया, तब्दील किया गया, और अब कौमी असम्बली का जो शेड्यूल है वो भी तब्दील कर दिया गया और 7 बजे कौमी असम्बली का इजलास होगा। एक खौफनाक किस्म का बहरान है जो पाकिस्तान के अंदर सर उठा चुका है। फिर जो पार्लियामेंट के नुमाइंदे हैं उनके लिए जोराने का इंतजाम किया है हुकूमत ने, और जोराने का इंतजाम क्या है, ऐसा महसूस हो रहा है जैसे उन्हें रस्सियां डालकर खींचकर कोई हंटर से मारकर उन्हें लेकर आ रहा है। उनके मोबाइल फोन, उनके पर्स, उनकी जाती तमाम तर चीजें बाहर रखी जा रही हैं और फिर उन्हें अंदर ले जाया जा रहा है। उनकी तमाम तर गैजेट्स, हर चीज को बाहर रखा जा रहा है। ऐसा महसूस हो रहा है जैसे इनकी जिंदगी को खतरे में पड़ी हुई है, जैसे ये यहां से भागना चाह रहे, निकलना चाह रहे, खिसकना चाह रहे। बल्कि सिद्दीक जान साहब तो ये रिपोर्ट करते हैं कि तमाम तर जो एमएनएज हैं और जो सेनेटर्स हैं उनके ऊपर इतनी कड़ी निगरानी है कि अगर वो बाथरूम के अंदर जाते हैं तो 2 बंदे उनके साथ जाते हैं, और अगर वो टाइम ज्यादा लगा लें तो दरवाजा कूट कर कहते हैं हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, बोलो अंदर से। यानी ये बिल्कुल इनके ऊपर एक ऐसा माहौल बना दिया गया है कि ये ऐसा महसूस होता है ये सेनेटर्स नहीं है, ये अवाम के नुमाइंदे नहीं है, बल्कि भेड़ बकरियां हैं, या वो चूजे हैं, या मुर्गे हैं जो डरबे के अंदर बंद किए गए हैं। और बिलावल जरदारी साहब ने कल तकरीर में ये कहा था कि मैं जनाब आपको यकीन दिलाता हूँ आप लोग वापस अपने हलकों में चले जाएंगे। तो एक बड़े मुश्किल सूरत कौमी असम्बली के अंदर बनी हुई है। जब ये तमाम तर सूरत चल रही है, उसी दौरान पाकिस्तान की सबसे बड़ी खबर, हालिया तनाजे की सबसे बड़ी खबर, अडयाला जेल के दरवाजे खुलते हैं। इंतजामिया पहले ये कहती है कि सिक्योरिटी थ्रेट है और कैदियों से मुलाकात नहीं हो सकती, लेकिन फिर पाकिस्तान की फैसला साज जो ताकत है, शख्सियत है, इमरान अहमद खान न्याजी डिसाइसिव फोर्स है, इस वक्त पाकिस्तान की सेंटर ऑफ ग्रेविटी है। फिर अडयाला जेल के दरवाजे खोले गए और तहरीक इंसाफ के 5 रुकनी वफ्द को इजाजत दी गई कि वो अडयाला जेल में जाएं और इमरान खान साहब के साथ मुलाकात करें। जो मुलाकात अभी कंक्लूड हो चुकी है, मुलाकात हो चुकी है। मैं जब ये वीडियो कर रहा हूं तो इस वक्त 3:30 बजे है, लिहाजा ये अपने जहन में रखना है कि अगले 20 मिनट में, आधे घंटे में, 30 मिनट में, घंटे डेढ़ में सूरत मुकम्मल तौर पर चेंज हो रही है। लिहाजा हम आपको हर घंटे डेढ़ घंटे बाद इस हवाले से अपडेट करते रहेंगे। अब इससे पहले इसके ऊपर सुबह मॉर्निंग में इन्होंने एक मामला शुरू कर दिया कि जनाब 3 लोग अंदर जाएंगे, सलमान अकरम राजा साहब नहीं जा सकते और साहिबजादा हामिद राजा साहब नहीं जा सकते। तो फिर उसके बाद इन्होंने एतराज किया बैरिस्टर गौहर साहब ने कि हम भी नहीं जाएंगे, और बैरिस्टर गौहर इटसेल्फ एक बड़ी क्वेश्चनेबल पर्सनालिटी इस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर, और उनके हवाले से जो एक तासर भी मौजूद है वो अपनी जगह पर मौजूद है। खैर, फिर 5 रुकनी बेंच, 5 रुकनी जो वफ्द है वो अडयाला जेल में जाता है, और जाने के बाद जब ये बाहर निकलते हैं, ये घंटा सवा घंटे की मुलाकात है, और ये सबसे अहम तरीन मुलाकात है, ये फैसला कौन मुलाकात है। यानी इमरान खान ने जो फैसला करना है वही फैसला करेगा कि पाकिस्तान के अंदर किसे लेजिटिमेसी मिलनी है और किसे लेजिटिमेसी नहीं मिलनी। सियासी बहरान का जो सोल्यूशन है, जो वाहिद हल है, जो आखिरी नुकता है, वो इमरान अहमद खान न्याजी अडयाला जेल के अंदर बैठा हुआ ये कैदी है। ये सियासी हीट मजीद बढ़ेगी अगर इमरान खान किसी चीज के ऊपर अग्री नहीं करता। अब ये सारे लोग अंदर गए और सबको पता था, पाकिस्तान के अंदर हर बंदा ये सोच रहा है, चंद सवाल थे जिन सवालों के जवाब लोगों ने लेने हैं, जिन सवालों के जवाब लेकर इन लोगों ने हमारे सामने रख रहे हैं। लेकिन दिलचस्प बात यह कि जब ये इमरान खान से मिलकर सब बाहर आते हैं, उसके बाद अपनी गाड़ियों में फौरी तौर पर बैठते हैं और बिल्कुल रेस दौड़ लगाना शुरू कर देते हैं, भागना शुरू कर देते हैं। और ये तमाम तरीके कहते हैं कि जी हम पहले मौलाना फजलुर रहमान साहब के पास जाएंगे, मौलाना साहब से बातचीत करेंगे और उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस में तमाम तर डिटेल्स आपके सामने रख देंगे। अब ये बात ध्यान में रखेंगे, इनके जो चेहरे के तासुरात थे वो बहुत सारी कहानी बयान कर रहे थे, और चेहरे के तासुरात बाज़ाहिर जो तजिया भी हो रहा है, स्पेकुलेट भी हो रहा है, वो ऐसा महसूस हो रहा है कि पर्चा लीक हुआ है। और चेहरे के तासुरात इनके ये कह रहे थे कि शायद इमरान अहमद खान न्याजी साहब ने वो जो तरमीमी ड्राफ्ट था उसे उठाकर दीवार के ऊपर मारा है या रद्दी की टोकरी में फेंक दिया है। ये इमरान खान ने एब्सोल्युटली नॉट कहा है। लेट्स सी इमरान खान साहब ने क्या कहा है, लेकिन बैरिस्टर गौहर साहब और असद कैसर साहब ने ये कहा है कि इमरान खान साहब ने बहरहाल उनकी सेहत फिट है, बिल्कुल ठीक ठाक है। इमरान खान साहब से मुशावरत हुई है, फिर मुशावरत होगी, यानी मुशावरत हुई है और फिर बार बार मुशावरत होगी, तो बार बार मुशावरत होगी। इसका मतलब यही है कि इमरान खान साहब ने कह दिया कि ना रहने दो, किसी भी तरह का गैर कानूनी या गैर आईनी काम, किसी भी तरह का बेल आउट एस्टेब्लिशमेंट को, हुकूमत को या फिर इस निजाम को इमरान खान इस वक्त देने को तैयार नहीं है। लेकिन बहरहाल जो सेनेटर अली जफर साहब ने उन्होंने कहा फिर मुशावरत होगी, बार बार मुशावरत होगी। पहले हम मौलाना साहब के पास तो पहुंचे, तो लिहाजा उन्होंने दौड़े लगा दी और उनके चेहरों के ऊपर परेशानी आई थी, कंफ्यूजन और ज्यादा आया थी, यानी जो गुत्थी सुलझनी चाहिए थी गुत्थी और ज्यादा उलझकर महसूस हो रहा था कि मौलाना फजलुर रहमान साहब की तरफ जा रही है। अब इसी सारे मामले के दौरान जब ये सब भाग दौड़ हो रही, सारी सूरत हाल जारी है, अचानक से खबर आती है कि जनाब जो बीएनपी मैंगल के सरबराह हैं अख्तर मैंगल साहब, वो पाकिस्तान में दुबई से आ गए, वापस पाकिस्तान में आ गए। अब इनके 2 सेनेटर्स हैं, अब ये बड़े अहम तरीन सेनेटर्स हैं, यानी इन दोनों में से एक को तोड़ना है, उसके बाद ही जाकर आप वोट ले सकते हैं, उसके बाद ही जाकर सेनेट के अंदर आपके नंबर पूरे होते हैं। बुनियादी तौर पर सेनेट में जो टोटल तादाद स्ट्रेंथ है वो 96 है, हुकूमत के पास टोटल बंदे 59। मौलाना फजलुर रहमान साहब के 5 अगर सेनेटर्स को मिला दिया जाता है तो फिर 64 पूरे हो जाते हैं। लेकिन फिर चेयरमैन सेनेट अपना वोट कास्ट नहीं कर सकते, लिहाजा एक बंदा और कम हो जाता है। जब एक बंदा और कम हो जाता है तो फिर और एक बंदा किधर से पूरा होगा, तो वो बीएनपी मैंगल के जो सेनेटर्स हैं उन्हें तोड़कर इस तरफ शामिल करना है, या पीटीआई के कोई बंदा तोड़कर इस तरफ शामिल करना है। ये बात भी ध्यान में रखेंगे, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर अभी तक सेनेट के इंतखाबात नहीं हुए, यानी सेनेट का जो कोरम है, ये जो सेनेट है पूरी, वो सेनेट अभी तक पूरी नहीं है।
یعنی کے پی کے اسمبلی کی نمائندگی یا خیبر پختونخوا کی نمائندگی سینٹ کے اندر موجود نہیں ہے. اب جو جناب اختر مینگل صاحب ہیں جب وہ پاکستان میں آ جاتے ہیں تو انہوں نے جناب بالکل تھر تھری پاکستان کے اندر مچا دی ہے اور انہوں نے ایک نیا کوہرام پاکستان کے اندر شروع کر دیا ہے. اب یہ میں صرف اختر مینگل صاحب نے جو پریس کانفرنس کی ہے میں وہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں, اور انہوں نے جو جواب دیا ہے یہ بڑا امپورٹنٹ جواب ہے بلاول بھٹو زرداری کو. بلاول صاحب نے جو گزشتہ رات دھمکیاں دی تھی, گفتگو بات چیت کی تھی. اختر مینگل صاحب کہتے ہیں ہم نے مشرف دور میں بھی گن پوائنٹ پر مذاکرات نہیں کیے. آج مشرف کے جانشین کے ساتھ بھی کسی طور پر گن پوائنٹ پر مذاکرات نہیں ہوں گے اور ہم نہیں کریں گے. ہم کسی بھی مذاکرات کا حصہ نہیں بنیں گے. آئینی ترمیم میں جنت کا راستہ بھی دکھایا جائے تو اس کا حصہ نہیں بنیں گے جب تک ہماری ممبران واپس نہیں آتے. یعنی ان کے دو سینیٹر دونوں کو غائب, ان کی فیملیز غائب. یعنی بالکل یہ تباہی ہے, خونی ترمیم ہے جو پاکستان کے اندر لائی جا رہی ہے. انہوں نے کہا کہ جب تک ہمارے ممبران واپس نہیں آتے ہم کوئی بات نہیں کریں گے. پھر انہوں نے کہا کہ ممبران پارلیمنٹ کی ماؤں بہنوں کو اٹھا کر آپ آئینی ترمیم کروانا چاہتے ہیں, بچوں اور خواتین کی چیخوں پکار سے لائی گئی ترمیم کا حصہ نہیں بنیں گے. آئینی ترمیم کے خالق کیا حکومت ہے؟ اب یہ بڑا امپورٹنٹ سوال ہے کہ اس آئینی ترمیم کی جو خالق ہے کیا حکومت ہے, اپوزیشن یا کوئی اور قوتیں ہیں جن سے ہمیشہ اس آئین کو خطرہ رہا ہے؟ ان قوتوں نے ہمیشہ اس آئین کو ردی کی ٹوکری میں ڈالا ہے. طاقت کے زور پر آئینی ترمیم کے لیے ووٹ ڈالنا کیسی جمہوریت ہے؟ اختر مینگل کی مولانا سے ملاقات کے بعد انہوں نے یہ گفتگو کی ہے. انہوں نے کہا جناب کسی بھی طور پر یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. پھر اس کے بعد جناب یہ ساری ڈیولپمنٹ ہوئی ہیں. بیرسٹر گوہر سے جب عمران خان سے مل کر آئے ان سے سوال کیا گیا کہ کیا عمران خان آئینی ترمیم پر راضی ہوئے ہیں, تو اس پر بیرسٹر گوہر صاحب نے کہا کہ ہم مولانا کے پاس جا رہے, مولانا سے ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو کریں گے. خان صاحب بالکل ٹھیک ہے, ان کی صحت بالکل حشاش بشاش ہے, کوئی انہیں مسئلہ نہیں ہے. تو یہ انہوں نے واضح کیا. اور دوسری طرف اختر مینگل صاحب نے یہ بڑا کیٹیگوریکل یہ کہا ہے کہ جناب ہم کسی بھی ایسی خونی آئینی ترمیم کا حصہ نہیں بنیں گے. لیکن اس سے بھی زیادہ خطرناک بات جو ابھی رپورٹ ہو رہی ہے وہ خبر یہ ہے کہ اطلاعات کے مطابق یہ مریم نواز خان صاحبہ ہیں, جیو نیوز کی جرنلسٹ رپورٹر ہیں, یہ لکھتے ہیں اطلاعات کے مطابق سردار اختر مینگل کے حامیوں نے بلوچستان میں کوسٹل ہائی وے 2 مقامات پر بلاک کر دی ہے. گمشدہ رکن پارلیمنٹ کی بازیابی تک کوسٹل ہائی وے بند رکھنے کا اعلان. یعنی مین ہائی وے بلوچستان کے لوگوں نے بند کر دیے, مین ہائی وے بند کیا. انہوں نے کہا نہیں, بندے اٹھا کر جناب یہ جو ہے نا یہ نہیں چلے گا, یہ ڈھکوسلا ڈگڈگی والا سلسلہ اب یہاں پر نہیں چلے گا. تو انہوں نے کلیئر کٹ یہ کہہ دیا ہے کہ کوسٹل ہائی وے تبھی کھلے گی جب جو بی این پی مینگل کے 2 سینیٹرز ہیں انہیں ہمارے حوالے کیا جائے گا. اب اس دوران ٹاؤٹ بھی بہت سارے ایکٹیو ہوئے ہیں اور ٹاؤٹ الگ طریقے سے پریشان ہے, ٹاؤٹ الگ خبریں دے رہا ہے. اسی دوران منیف فاروق صاحب وہ لکھتے ہیں حکومت کا دعویٰ ہے کہ آئینی ترمیم کے لیے نمبرز پورے ہیں. مولانا صاحب کی خواہش پر پی ٹی آئی کے دوستوں کو آخری موقع لینے کا آخری موقف لینے کے لیے انتظار کیا جا رہا ہے. ترمیم کو ہر حال میں آج ہی ہم کریں گے, یعنی حکومت کا دعویٰ, اور یہ منیف فاروق صاحب کہہ رہے ہیں کہ ترمیم کو ہر حال میں کریں گے. اسی طرح کی گفتگو گزشتہ بلاول بھٹو زرداری نے دھمکاتے ہوئے لہجے میں الفاظ میں کی تھی, جہاں پر سانحہ کارساز یعنی جہاں پر بینظیر صاحبہ اتنے لمبے عرصے کے بعد پاکستان آئی تھی, 180-190 بندے مر گئے تھے, ایک بڑی تعداد میں لوگ شہید ہو گئے تھے بینظیر کے استقبال میں. لیکن بلاول صاحب انسٹنٹ کے اس کے اوپر بات چیت کرتے بلاول صاحب نے کہا کہ میں بروٹ فورس کا استعمال کرتے ہوئے, یعنی ہم تمام تر متنازع راستے کا استعمال کرتے ہوئے میں آئینی ترمیم کروں گا, میں مجبور ہوں, میں نے کرنا ہے, مجھے آئینی ترمیم دو, جس حال میں مرضی ہے دو. جیسے وہ معاف کیجئے گا لیکن وہ ایک بچہ ہوتا ہے جو بگڑا ہوا بچہ ہوتا ہے, دکان میں جا کر وہ ضد لگا دیتا ہے کہ میں نے یہ چھڑکنا لینا ہے, اور پھر مجبور کر رہا ہوتا ہے اپنے والد کو کہ میں نے چھڑکنا لینا. یہ بلاول صاحب کا جو رویہ ہے وہ بالکل ویسے ہی ہے, یہ چھڑکنا لینا چاہ رہے ہیں لیکن کوئی لے کر نہیں دے رہا. تو بلاول صاحب نے دھمکیاں دی تھی, اسی طرح کی دھمکیاں منیف فاروق صاحب دے رہے ہیں کہ جناب ہم حکومت کے پاس نمبرز پورے ہیں اور اگر آئینی ترمیم میں ووٹ نہ دیا گیا تو اور بھی راستے ہیں. اختر مینگل صاحب کا یہ کہنا ہے کہ جو اور بھی راستے ہیں وہ ہمارے پاس زیادہ راستے ہیں. خیال رکھیے گا, آپ کو اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.